السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ان الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه، ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون۔ حضرات، پیغام فلاح تزکیہ کورس اپنے اختتام کی طرف گامزن ہے۔ عقل مند انسان وہی ہوتا ہے کہ اسے جو موقع بھی ملے وہ اسے غنیمت سمجھے، نیکی کا کوئی موقع بھی ضائع نہیں کرنا چاہیے، کہ یہی نیکیاں ہی قیامت کے دن کام آنے والی ہیں۔ ذرہ برابر نیکی بھی کبھی ضائع نہیں جائے گی، اور اللہ کے فرشتے نوٹ فرما رہے ہیں، اور قیامت کے دن صرف اللہ کی رضا کے لیے پیغام فلاح کورس میں آنا، اس کی دعوت دینا اور اس میں گفتگو کرنا، روز قیامت شاید ہماری نجات کا باعث بن جائے کہ کوئی بھی ایک نیکی اللہ نے قبول کر لی، اللہ کی رضا حاصل ہو گئی، تو وہ جہنم سے نجات کا باعث بن جائے گی۔ آج اپنے معاشرے اور ماحول کو دیکھ کر ایک دکھ سا ہوتا ہے، اور وہ ہر ایمان والے کو ہونا بھی چاہیے کہ آخر ہم اتنے دنیا کے چاہت مند کیوں ہو گئے ہیں؟ دنیا، مال، دولت، پیسہ اور دنیا کے عہدے، اتنے چاہت مند اس کی کیوں، اور آخرت کی فکر سے اتنے غافل کیوں؟ نار جہنم، دوزخ کی آگ، اس سے اتنے لاپرواہ کیوں ہے؟ اور پیاری جنت الفردوس جسے اللہ نے اپنے ہاتھوں سے بنایا ہے، اس کا اتنا شوق کیوں نہیں ہے؟ ہم گناہوں کے اتنے دلدادہ کیوں ہو چکے ہیں؟ گناہوں کی لذت کیوں ہمارے اندر رچ بس چکی ہے؟ اور رب العالمین کی محبت ہمارے دلوں سے کیوں نکل چکی ہے؟ اللہ رب العزت کی چاہت اور رب العزت کے حکم کی پابندی آخر کیوں نہیں ہم کرتے؟ ہماری محفلیں وہ گھروں کی ہوں، مسجدوں کی ہوں، چوک چوراہے کی ہوں یا دکانوں کی ہوں، وہ خوف الہی کے تذکرے سے خالی کیوں ہے؟ اللہ کا ڈر، اللہ کا خوف
दिलों में क्यों नहीं होता, और हर वक्त महफिल में गुनाह और गुनाहों के तज़किरे आखिर क्यों है? एक सवाल है जो हम सबको अपने आप से करना चाहिए, अपने आप से पूछना चाहिए कि ऐसा क्यों है? लगता ऐसे है, महसूस ऐसे होता है कि हमारे दिल में अल्लाह की मोहब्बत है तो सही, मगर इतनी नहीं है कि हम अल्लाह ही के होके रह जाएं। जब हमें नेकी बुलाए तो हम लब्बैक कहते हुए उसकी तरफ दौड़े। इतनी अल्लाह की मोहब्बत हो कि कहीं अल्लाह का नाम आ जाए तो फरते जज्बात से हमारी आंखों से आंसू गिर पड़े। दरअसल दिलों में वो अल्लाह का इतना खौफ नहीं है कि जो ही गुनाह की तरफ कदम बढ़ने लगे तो दिल कांप उठे, दिल लरज उठे, जिस्म कांप उठे कि मेरा क्या बनेगा, मैं जहन्नम की तरफ जा रहा हूं, मैं आग की तरफ बढ़ रहा हूं, मैं चल जाऊंगा, मैं राख का ढेर बन जाऊंगा, मेरा हसर बुरा होगा, मेरा अल्लाह नाराज हो जाएगा, मेरा अल्लाह गज़बनाक हो जाएगा। उज़र तो हम बड़े पेश करते हैं, बहाने तो हम बहुत पेश करते हैं, और मुतमिन होने की और करने की कोशिश भी करते हैं। नमाज क्यों नहीं पढ़ी, दाढ़ी क्यों नहीं रखी, पर्दा क्यों नहीं किया, हराम क्यों नहीं छोड़ा, बुरे काम क्यों करते हैं? दिल को मुतमिन करेंगे, औरों को भी मुतमिन करेंगे, औरों को भी मुतमिन करेंगे कि ये वजह है, फला वजह है, फला सबब है। लेकिन सवाल मेरे मुतमिन होने का नहीं है, सवाल आपके मुतमिन होने का नहीं है, सवाल अपने दिल को मुतमिन करने का नहीं है। सवाल तो ये है कि क्या अल्लाह भी मुतमिन हुआ है, क्या अल्लाह भी हमारे उज़र को कबूल करेगा, क्या अल्लाह हमारे उज़र को मान लेगा? कितने बहाने हम बनाते हैं दीन से दूरी इख्तियार करने के लिए। कभी कहते हैं इतना दीन भी अच्छा नहीं होता, इतना ज्यादा अमल भी अच्छा नहीं होता। ये 15वीं सदी है, इस दौर में इतना ही अमल करना ठीक है, इतना ही बेहतर है। बड़े दीनदार देखे हैं जी, कोई लाजमी है कि हम मस्जिद में आ जाएं, अजान दे, नमाज पढ़ाएं, खुतबा दे, कोई लाजमी है तबलीग करे, कोई लाजमी है इतने दीनदार बन के रहे? कभी कोई बहाना, कभी कोई बहाना। आप माशाअल्लाह कर रखते हैं, समझ रखते हैं, और मुआशरे पे आपकी निगाह भी है। जरा हालात का तज्जिया करें, देखें कि दुनिया गुनाह क्यों कर रही है। सिनेमे बने हुए हैं, थिएटर खुले हुए हैं, बुराई नश्वो नमा हो रही है, हर आए रोज गुनाह फैलते जा रहे हैं। जरा मुआशरे का मूड देखें और दुखी दिल के साथ सवाल करें कि आखिर हम, आखिर आप दीन पे मुकम्मल अमल क्यों नहीं करते? ठीक है, हमने दीन की बात चीजों को लिया हुआ है, बात चीजें हमने इख्तियार की हुई है। अकीका होता है, कानों में अजान होती है, वलीमा होता है, मौलवी साहब से निकाह होता है, जनाजा भी होता है। हमने दीन पे अमल किया हुआ है, मगर सवाल ये पूछे कि आखिर मुकम्मल दीन पे अमल हम क्यों नहीं करते? बहाना, उज़र क्या है, वजह और सबब क्या है?
تو اکثر آپ یہ جواب سنیں گے کہ دین پہ عمل تو کر لے مگر لوگ کیا کہیں گے، معاشرہ کیا کہے گا، ماحول کیا کہے گا، اگر میں 5 نمازیں پڑھ لوں، دکانیں بند کر کے حرام نہ کماؤں، سودی کاروبار نہ کروں، رشوت نہ لوں، تو لوگ کہیں گے اتنی دیر سے نوکری کر رہا ہے، پٹواری ہے، تھانے دار ہے، سپاہی ہے، افسر ہے، ٹیچر ہے، تو نے کمائی کچھ نہیں، تو مکان اپنا نہیں بنا سکا، لوگ کیا کہیں گے، داڑھی تو رکھ لوں مگر دنیا کیا کہے گی، نصف پنڈلی پہ کپڑا تو رکھ لو مگر لوگ کیا کہیں گے، پردہ تو کر لو مگر لوگ کیا کہیں گے، کس عمر میں جا کے پردہ شروع ہو گیا، پردہ تو بچیوں کو کروا لو مگر لوگ کیا کہیں گے، ایک یہ جواب سامنے آئے گا، بدقسمت معاشرہ ہے، بدقسمت ماحول، بدقسمت دنیا کہ اللہ کا خوف نہیں ہے، اللہ کا ڈر نہیں ہے، معاشرے کا ڈر ہے، ماحول کا ڈر ہے، سوسائٹی کا ڈر ہے، خاندان کا ڈر ہے، معاشرے کی ریت کا ڈر ہے، خاندان، ماں باپ، اولاد، بیوی، بچے، رشتہ دار، اعزاء و اقارب کا ڈر ہے، برادریوں کا، بازار والوں کا ڈر ہے، اللہ کا ڈر، اللہ کا خوف دل میں نہیں کہ اللہ کی بات کو ماننا تھا، میں گناہ تو چھوڑ دوں مگر معاشرہ کیا کہے گا، میں نافرمانی تو چھوڑ دوں، میں گانے فلمیں تو چھوڑ دوں، ایک اداکار توبہ کم کیوں کرتا ہے، ایک گویہ، ایک میراثی، ایک بانڈ، ایک بینڈ باجے بجانے والا، ایک گلوکار گاند پھیلانے والا آخر توبہ کیوں نہیں کرتا، معافی کیوں نہیں مانگتا، جی توبہ تو کر لو مگر لوگ کیا کہیں گے، ساری زندگی گانے گاتا رہا، اب اس کو مسجد یاد آ گئی ہے، اب اس کو حج یاد آ گیا ہے، میں مسجد میں نماز پڑھنے تو آ جاؤں، لوگ کیا کہیں گے، اس کو کب یہ سب کچھ یاد آ گیا ہے، مسجد میں یاد آ گیا ہے، ساری زندگی مسجد سے باہر رہا اور اب مسجد کا رخ کر لیا ہے، میں داڑھی تو رکھ لوں، لوگ کہیں گے اب بوڑھا ہو گیا ایسے داڑھی یاد آ گئی ہے، پہلے کہاں تھا یہ، میں زنا تو چھوڑ دوں، میں چودراہٹ چھوڑ دوں، قتل و غارت چھوڑ دوں، میں قبضہ گروپ بننا چھوڑ دوں، میں لوگوں پہ ظلم کرنا چھوڑ دوں مگر میری عزت نہیں رہتی، میں کس طرح توبہ کر لوں، وَإِذَا قِيلَ لَهُ اتَّقِ اللَّهَ أَخَذَتْهُ الْعِزَّةُ بِالْإِثْمِ فَحَسْبُهُ جَهَنَّمَ، بہانے بناتا ہے، عذر بناتا ہے کہ توبہ تو کر لو مگر دنیا کیا کہے گی، لوگ کیا کہیں گے، اب اس نے کپڑا ٹخنوں سے اوپر کر لیا، اب اس نے پردہ کر لیا، اب یہ توبہ کی طرف آ گیا ہے، اب یہ معافی مانگ رہا ہے، دیکھو جی اب اس کی آنکھ سے آنسو بڑے نکل رہے ہیں، اب یہ پہلی صف میں بیٹھا ہوتا ہے، اب یہ درس سننے کے لیے آتا ہے، کبھی کہاں جاتا تھا، لوگ مجھے کیا کہیں گے، سب سے بڑا جواب یہی ہوتا ہے۔ حکمرانوں سے پوچھو کہ وہ اسلام نافذ کیوں نہیں کرتے، اقتدار والوں سے پوچھو وہ اسلام نافذ کیوں نہیں کرتے، تو جواب آئے گا ہم اسلام تو نافذ کر دیں، حدود اللہ کو قائم تو کر دیں، یو این او کا بائیکاٹ تو کر دیں، ظالموں سے دوری اختیار تو کر لیں، امریکہ سے یاری چھوڑ دیں، مگر دنیا کیا ہمیں کہے گی، یہ الگ سی قوم ہے، الگ سی لوگ ہیں، یہ کیا اس دنیا میں رہنا نہیں چاہتے، معاشرے میں رہنا نہیں چاہتے، آخر دنیا ہمارے بارے میں کیا سوچے گی، دنیا ہمارے بارے میں کیا کہے گی، ورنہ اسلام تو ہم نافذ کر دیں۔ کتنے ہی ایسے لوگ ملیں گے جب ان سے بات ہوتی ہے تو کہتے ہیں صحیح عقیدے کی سمجھ آ گئی ہے، توحید کا پتہ چل گیا ہے، دین کی سمجھ آ گئی ہے، مگر ہم اپنے باطل عقائد کو، رسم و رواج کو نہیں چھوڑ سکتے، کیوں؟
ہمارے اباؤجداد لوگ کیا کہیں گے باپ دادا کا دین چھوڑ دیا, لوگ کیا کہیں گے خاندانی ریت چھوڑ دی, سدا سے یہ کام کرتے لگے آ رہے تھے, اب آ کے انہوں کو پتہ نہیں کیا ہو گیا ہے. لوگوں سے ڈر لگتا ہے, ورنہ بات تو آپ کی مان لیں. جو کچھ ہم کہہ رہے ہیں نا دلیل تو ہمارے پاس نہیں ہے. یہی تو ابو طالب نے کہا تھا کہ میرا یہ ابو جہل ابو لہب کیا کہے گا, خاندان عبد المطلب کی باتیں چھوڑ دی ہیں اور اس بچے کی باتوں کو مان لیا ہے. دلیل تو میرے پاس کوئی نہیں, دلیل تو قرآن کی حدیث کی آپ کے پاس ہے, مگر میں کیسے عمل کروں؟ لوگ کیا کہیں گے, معاشرہ کیا کہے گا, ماحول کیا کہے گا؟ اسے اب سمجھ میں باتیں آئی ہیں. حلیہ تو میں اپنا صحیح کر لوں, مگر میری داڑھی کے بال بڑھتے چلے گئے. واف اللحا قرآن میں آتا ہے, حدیث میں آتا ہے, اللہ کے نبی اسلام کا فرمان آتا ہے, قرآن پاک میں آتا ہے اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول. مگر میں چہرے پہ داڑھی رکھ لوں, لوگ کیا کہیں گے؟ یہ بچپنا داڑھی رکھ لی, بال سفید لگتے ہیں, یہ تو بوڑھا ہو گیا ہے. لوگ کیا کہیں گے اس نے داڑھی رکھ لی؟ میں صوفیوں میں اپنا شمار کروا لوں, میں کپڑا تو ٹخنوں سے اوپر کر لوں, مگر لوگ کیا کہیں گے؟ آگے پانی آیا ہوا ہے, لوگ باتیں کریں گے یہ تیرے لائق نہیں, یہ مسجد کے امام کے لائق ہے, مؤذن کے لائق ہے, مولوی صاحب کے لائق ہے, مدرس کے, شیخ الحدیث کے لائق ہے. میں کیسے کپڑا ٹخنوں سے اوپر کر لوں؟ بہنیں پردہ کیوں نہیں کرتی؟ قرآن پاک میں حکم ہے, یہ دلیل پردہ ہونا چاہیے. اللہ کے نبی علیہ السلام کا بھی فرمان ہے, آپ کی بیویاں پردہ کیا کرتی تھی, مگر میں اتنی زندگی بے پردہ گزاری, لوگوں نے میرا چہرہ دیکھا, اب میں پردہ کر لوں. لوگ کیا کہیں گے؟ چھوٹی چھوٹی بچیوں کو برقع پہنایا ہوا ہے, لوگ میرے بارے میں کیا سوچیں گے؟ ایک کسرا کی ماں ہے, اپنی بچیوں کو کس حال میں ڈالا ہوا ہے, آخر لوگ کیا کہیں گے؟ اب جا کے اس کو دین یاد آیا, اب جا کے اس کو اسلام یاد آیا. کتنے لوگ ہیں, شادیوں کا آج کل دور ہے نا, میرج ہال کے آس پاس اب لوگ بڑے دیکھیں گے, بینڈ باجا بج رہا ہے نا, بڑے بڑے شریف لوگ, بڑے بڑے شریف زادے, مسجدوں میں جھگڑے کرنے والے, مسلکوں کی جنگ لڑنے والے, فرقہ وارانہ گفتگو کرنے والے اور اپنے مسلک جماعت پہ ڈٹنے والے, شادی بیاہ میرج ہال کے باہر کیا کر رہے ہوتے ہیں؟ بینڈ باجے بجا رہے, رقص ہو رہا, مخلوط ماحول. کہو ان سے یہ بینڈ باجا بجانا کس کی سنت ہے؟ یہ ناچ گانے کروانا کس کی سنت ہے؟ یہ ویڈیو فلم بنوانا کس کی سنت ہے؟ یہ مخلوط ماحول کس کی سنت ہے؟ تو آگے سے کہیں گے بات تو آپ کی ٹھیک ہے, مگر جی معاشرہ کیا کہے گا, لوگ کیا کہیں گے؟ یہ شادی ہے یا مرگ ہے؟ جشن کیوں نہیں, خوشی کیوں نہیں, لائٹیں کیوں نہیں, چراغ کیوں نہیں, بینڈ باجا کیوں نہیں, آگے پیچھے نوٹ کیوں نہیں بکھر رہے؟ لوگ کیا کہیں گے؟ ورنہ میں کام تو یہ سارے کبھی نہ کروں. والد وفات پا گیا ہے, یہ رسم و رواج, ناک نہیں رہتی, ناک کٹتی ہے, مہندی نہ ہو, تیل نہ ہو, گانا نہ ہو, زیرہ نہ ہو, ناک کٹتی ہے. لوگ مذاق کرتے ہیں کہ ان کے پاس پیسہ نہیں رہ گیا ہے, ان کی شادی پہ اتنا خرچہ کیوں نہیں ہوا ہے, کھانا اچھا کیوں نہیں بنایا ہے. آج کل تو لوگ کیا کہتے ہیں, اس کی اتنی پرواہ ہے کہ فوتگی ہو جائے, اس میں مہمانوں کے لیے جو دور سے آتے ہیں کھانا پکتا ہے, تو وہاں اس نیت سے گوشت چاولوں میں ڈلوایا جاتا ہے کہ لوگ کیا کہیں گے, اس نے اپنے باپ کی, بیٹے کی, رشتہ داروں کی وفات میں چاول ایسے پکا دیے ہیں. لوگوں کی باتیں اتنی وقت اختیار کر گئی ہیں جس کا کوئی حساب نہیں. ماں باپ اپنی بیٹیوں کو کالج میں, یونیورسٹیوں میں, مخلوط ماحول میں, گندے ماحول میں اس لیے بھیج رہے ہیں کہ لوگ کیا کہیں گے. اپنی بیٹیوں کو قرآن پڑھاتا رہا, حدیث پڑھاتا رہا, ایف ایس سی نہیں کروائی, بی ایس سی نہیں کروائی, اور یونیورسٹی سے فارغ نہیں بچی ہوئی, کالج میں نہیں گئی, لوگ کیا کہیں گے. لوگوں کی باتیں نہیں سن سکتا, رشتہ کوئی نہیں لے گا.
اور بچیاں ضد کرتی ہیں. ایک ماں باپ میرے پاس آئے, وہ رو رہے تھے, آنکھوں سے آنسو بہ رہے تھے کہ بچی ضد کرتی ہے. سہیلیاں کہتی ہیں کہ تو اتنا پڑھی ہے, اب تمہیں میڈیا میں جانا چاہیے, بے پردہ ہو کے خبریں سنانی چاہیے, اب تمہیں اس ماحول میں جانا چاہیے. بچی ضد کر رہی ہے. بڑا سمجھایا تو بچی کہتی ہے میری سہیلیاں کیا کہیں گی, میری ٹیچر کیا کہے گی, میرے گھر والے تو ٹھیک ہے, معاشرہ کیا کہ اتنی پڑھی لکھی ہے تو گھر میں بیٹھ گئی ہے. بتایا گیا کالج کا ماحول گندا, یونیورسٹی کا ماحول گندا, ماں باپ ترلے کرتے رہے, منت کرتے رہے. بچی کہتی ہے نہیں, میں نے اس گند میں پڑھنا ہے, میں نے گند میں جانا ہے, میں نے گند میں رہنا ہے. کیوں؟ لوگ کیا کہیں گے, اتنی ذہین ہے, پڑھی کچھ نہیں. لوگ کیا کہیں گے, یہ ڈر گئی ہے, خوفزدہ ہو گئی ہے, میں بے پردہ ہو کے سامنے جاؤں گی, مجھے گناہ سے بچنا آتا ہے. لوگ کیا کہیں گے, لڑکے کیا کہیں گے, ٹیچر کیا کہیں گے, پروفیسر کیا کہیں گے, معاشرہ کیا کہے گا. دیکھ لو آج گھروں میں بعض لوگ ٹی وی اس لیے صرف لاتے ہیں, گانے لگے ہیں, فلمیں ہیں, سب کچھ ہے, کہ لوگ کیا کہیں گے اس گھر کے اندر ٹی وی نہیں لگا, اتنا یہ دین پسند ہو گئے ہیں, اتنا اسلام پسند ہو گئے. حالانکہ خبریں سننی ہے نا, وہ اخبار میں بھی ہم خبریں پڑھ سکتے ہیں, مگر نہیں, لوگ کیا کہیں گے, اس گھر کے اندر ٹی وی لان نہیں ہے, اس گھر کے اندر فلاں چیز نہیں ہے. لوگ کیا کہیں گے, تکبر, غرور, اکڑ, اور جی میں غلطی کی معافی تو مانگ لو, میں چوری سے توبہ تو کر لو, میں گناہ سے توبہ تو کر لو. لوگ کیا کہیں گے, یہ اکڑ میں یہ جھک گیا ہے, یہ عاجزی اختیار کر رہا ہے, یہ آنکھیں کھول کے چلتا تھا, اب نظریں جھکا کے چل رہا ہے. لوگ کیا کہیں گے, کس عمر کے اندر اس کو توبہ کا شوق آیا ہے, حج کرنے کا شوق آیا ہے. بعض بھائی اس لیے قرآن و حدیث کا علم حاصل نہیں کرتے, اس عمر میں قرآن پڑھے, اس عمر میں حدیث پڑھے. حالانکہ مسجد نبوی میں ہم نے دیکھا 70 سال کا بوڑھا قرآن یاد کر گیا 6 مہینے کے اندر, کوئی مسئلہ نہیں. آج کہتے ہیں اس عمر میں, جی میں اس عمر میں, یہ کوئی عمر ہے؟ جوانوں سے کہو, وہ کہتے ہیں اس عمر میں مسجد میں جا رہے ہو, درس میں جا رہے ہو, یہ روز کیا ہوتا ہے درس میں جانا, روز کیا ہوتا ہے, باتیں, مذاق. آخر لوگ کیا کہیں گے کہ میں دین کا علم حاصل کر رہا ہوں, میں قرآن پڑھ رہا ہوں, میں حدیث پڑھ رہا ہوں. یہ سوچے, یہ خیالات, یہ فکر سود سے توبہ کرنے نہیں دیتی, جوے سے توبہ کرنے نہیں دیتی. میں سگریٹ اتنی پیتا تھا, تمباکو والے پان کھاتا تھا, فیم, چرس, سب کچھ. اب لوگ کیا کہیں گے, لوگ کہتے ہیں سگریٹ لا, ہمیں بھی لگا, نظر نہیں آ رہی. لوگ کیا کہیں گے, اتنا شریف ہو گیا ہے. میں اگر مونچھوں کو بل نہ دوں, میں اگر داڑھی رکھ لوں تو معاشرے میں میری عزت نہیں رہتی, لوگ میری قدر نہیں کریں گے. میں پینٹ شرٹ نہ پہنوں, ٹائی نہ لگاؤں تو لوگ مولوی صاحب کہہ کے بلائیں گے, لوگ میری بات نہیں سنیں گے, آفس میں میری کوئی بات نہیں سنے گا, میرا کام نہیں ہوگا. میں گناہ تو چھوڑ دوں, میں نافرمانی تو چھوڑ دوں, میں پردہ تو کر لوں, میں بیوٹی پارلر بند تو کر دوں, میں سودی کاروبار ختم تو کر دوں, میں دکان سے سگریٹ تمباکو اٹھا لوں, میں بری حرکتیں چھوڑ دوں, میں زنا سے باز آ جاؤں, بازار حسن میں جانا چھوڑ دوں. مگر لوگ کیا کہیں گے, اولاد ترلے کر رہی ہے ماں باپ کے. ماں باپ کہتے ہیں لوگ کیا کہیں گے, ان کی اولاد کی صرف چل نکلی ہے کہ صرف یہ دنیا گئی ہے. اتنا فکر لوگوں کا ہوتا ہے. کتنے لوگ, واللہ دکھ ہوتا ہے, دکھ ہوتا ہے, افسوس ہوتا ہے. آپ کسی بھائی کے سامنے قرآن پیش کرو, حدیث پیش کرو, سیرت نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے واقعات پیش کرو, پتہ اس کا آگے سے جواب کیا ہوگا. آپ کی بات تو ٹھیک ہے, مگر میرا مولوی کیا کہے گا, مفتی کیا کہے گا, امیر کیا کہے گا, لیڈر کیا کہے گا. او جی میں درس قرآن میں پیغام فلاں میں آ تو جاؤں, مگر لوگ مجھے دیکھ کر کیا کہیں گے, تو کہاں چلا گیا, تیرا وہاں کیا کام تھا.
मुझे किसी ने देख लिया, मेरे मसलक ने, मेरे फिरके ने, ये नहीं पता फिरका वारियत से पाक प्रोग्राम है, ना यहाँ जमाती तासब है, ना यहाँ ग्रोही तासब है, ये किताबो सुन्नत की दावत है, ये इस्लाम का एक पैगाम है। हम फिरको जमातों ग्रोहों के कायल नहीं। लोग क्या कहेंगे, मेरा लीडर, मेरा अमीर, मेरा कायद, मेरा मौलवी क्या कहेगा। कितने लोग हैं, हम उनसे कहते हैं कि अब दरस में क्यों नहीं आते, कहते हैं जी आपके पैगामे फला कोरस की वजह से लोगों ने नमाजें आगे कर ली है और नमाज के बाद लोगों ने दरस शुरू कर ली है ताकि पैगामे फला कोरस में पहुंच न सके। बैठी होती है बाज दफा वहां, उठने लगते हैं तो डर लगता है मौलवी से आप क्या कहेंगे, कहां चला गया है ये। अल्लाह के बंदो मत परवाह किया करो, दुख होता है जब कुरान सुनाया जाए, फिरका वारियत छोड़ दो, जब कुरान सुनाया जाए आपस में एक हो जाओ, जब कुरान सुनाया जाए वाज में आओ, दरस में सुनो आओ, जब कुरान सुनाया जाए अपने आप को दीनदार बना लो, तासब की पट्टी उतार दो, हक मिले जहां से उसको मान लो, आओ सुनो तो सही। आगे से जवाब आता है मैं चूंकि अपनी जमात मसलक फिरके गुरु का पाबंद हूं, अगर मैं यहां आ गया तो मेरा मसलक जमात गुरु पार्टी लीडर क्या कहेगा। हुआ सबसे बड़ा बुत यही बना हुआ है, सबसे बड़ा बुत। अक्सर लोगों के यहां शिरक ये होता है कि गैरुल्लाह की पूजा करें, कब्र परस्ती करें, गैरुल्लाह को मुश्किल कुशा समझें, ये शिरक है। नहीं पता लोगों को कि लोगों की खातर, मुआशरे की खातर, माहौल की खातर, दुनिया की खातर, माँ बाप की खातर कोई कुरान और हदीस का हुक्म छोड़ देता है तो ईद में ये भी शिरक है। लोग क्या कहेंगे, मुआशरा क्या कहेगा। आप कभी तारीख का मुताला करो, आप कभी तारीख को पढ़ो, कितने लोग बदनसीब ठहरे, कितने लोगों ने हक कबूल नहीं किया सिर्फ इस वजह से कि मुआशरा क्या कहेगा, खानदान क्या कहेगा, बरादरी क्या कहेगी, लोग क्या कहेंगे, इसलिए वो नमाज ना पढ़ सके, तो ईद की दौलत ले ना सके, सुन्नत पे वो चल ना सके, हक पे वो आ ना सके कि लोग मेरे बारे में क्या कहेंगे। अक्सर लोग गुनाह नहीं छोड़ते, उनसे पूछो गुनाह क्यों नहीं छोड़ रहे, कहते हैं आखिर इतनी देर से गुनाह कर रहे हैं, अब कैसे छोड़े, अब कैसे छोड़े। लोग मेरा इंतजार कर रहे हैं, लोग मुझे ढूंढ रहे हैं, लोग मुझे तलाश कर रहे हैं। कितने लोग नेकी वाला काम नहीं करते कि अब लोग क्या कहेंगे, ये नेकियां कर रहा है, ये तौबा कर रहा है, ये माफी मांग रहा है, ये इस्तिगफार कर रहा है। और मेरे भाइयों ये बहाने उधर छोड़ दो, ला ताता फी मासियतिल खालिक, वल्लाह ईमान के जाने की फिक्र है, कहीं ईमान चला ना जाए, ईमान ही खत्म ना हो जाए। तो कि ईमान वालों की निशानी वला यखाफून फिल्लाहि लौमता लाइम, वो दीन पे अमल करते हुए लोगों की परवाह करते, मुआशरे की परवाह करते। आखिर जी मुआशरे में रहना है, खानदान में रहना है, बरादरी से अलग हो जाए, मोहल्ले से अलग हो जाए, माहौल से अलग हो जाए। और यही तो अल्लाह के नबी इस्लाम ने फरमाया था, बदा अल इस्लाम गरीबा व सयऊदु कमा बदा फतूबा लिल गुरबा। दीन का आगाज हुआ तो मानने वाले अजनबी थे, मुआशरे के अंदर अजनबी परदेसी, दीन का एंड होगा आखिर दौर में भी दीन पे अमल करने वाले अजनबी बन जाएंगे। मेरे अहबाब यही तो हमें सबक दिया गया है, कहीं अपना ईमान गंवाना बैठना। उदखुलू फी सिल्मी काफ़ा, इस्लाम के अंदर मुकम्मल दाखिल हो जाओ। जरा आओ मक्के की वादी में जाएं, अल्लाह की इबादत हो रही थी, अल्लाह का नाम लिया जा रहा था, एक अल्लाह के सामने सर झुकाने की बात हो रही थी, अल्लाह की बात मानने की गुफ्तगू हो रही थी। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पास मक्के वाले आए, मक्का चीख चीख कर कह रहा था आओ कंप्रोमाइज कर लो,
सौदेबाजी कर लो। आज भी दुनिया कहती है आओ कंप्रोमाइज कर लो, कुछ तुम मानो कुछ हम मानते हैं, कुछ तुम पीछे हटो कुछ हम हटते हैं, कुछ तुम दीन से दूरी इख्तियार करो कुछ हम दीन की तरफ आते हैं। अल्लाह के नबी इस्लाम ने भी जवाब नहीं दिया, रब ने पहले जवाब दे दिया, कुल या अय्युहल काफिरून ला अअबुदु मा ताबुदून। वो काफिर होके कहते थे सौदेबाजी कर लो, फर्क ये है कि यहाँ कलमा पढ़ने वाला कहता है सौदेबाजी कर लो, और कुछ ना कुछ ये गुनाह का काम कर लेना चाहिए, इसके बगैर गुजारा नहीं होता। फोटो खींचता है, मूवी बनाता है, वीडियो बनाता है, कारोबार ये है, छोड़ दो तो कौन सा कारोबार करो जी। लोग क्या कहेंगे औलाद को भूखा मार लिया, लोग क्या कहेंगे ये मकान नहीं बना सका, लोग क्या कहेंगे फीसें कहां से अदा करूंगा, बच्चों को कहां से पढ़ाऊंगा। एक ही बात जुबान पर होती है, हालांकि अल्लाह ने कुरान में कहा सुम्मा जअलनाका अला शरीयत मिन अमरी फत्तबिहा वला तत्तबि अहवा अल्लज़ीना ला यअलमून। दीन हमने आपको दिया उसकी पैरवी करो, और ये मत देखो कि लोग क्या कहते हैं, लोगों की ख्वाहिशात क्या है, लोग तुमसे मुतालबा क्या करते हैं, लोगों की तमन्ना क्या है, लोगों की आरज़ू क्या है, लोगों की ख्वाहिश क्या है, मत देखो। कुल इन्ना हुदल्लाहि वल हुदा वलन इत्तबअता अहवाहुम बअदल्लज़ी जाअका मिन इल्मी। अगर तुमने लोगों की बातें मानी ना तो अल्लाह तुम्हारी मदद नहीं करेगा, अल्लाह तुम्हारा साथ नहीं देगा, अल्लाह तुम्हें जन्नत में लेके नहीं जाएगा, अल्लाह तुम्हें जहन्नम से नहीं बचाएगा। लोग मुआशरा डरा हुआ सहमा हुआ खौफजदा है कि लोगों ने जीना हराम कर देना है, लोगों ने तो मुझे जीते जी मार देना है। मेरे भाइयों और मेरी काबिल एहतराम बहनों, मत देखो लोग क्या कहते हैं, मत देखो मुआशरा क्या कहता है, मत देखो माहौल क्या कहता है, ये देखो कि अल्लाह का दीन क्या कहता है। क्या बैत में अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम अल्फाज कहलवाते थे, कबूल हक के साथ इस्लाम को कबूल करने के साथ ही आप वादा लेते थे अन्नकूल बिल हक हैसुमा कुन्ना वला नखाफु फिल्लाहि लौमता लाइम। हम जहां कहीं भी होंगे हक कहेंगे और किसी मलामत करने वाले की मलामत की परवाह, हक पे अमल करेंगे। आज लोग हक पर अमल नहीं करते, अगर हक पे अमल किया ओहदे खत्म, तमगे खत्म, प्रोटोकॉल खत्म, पैसे खत्म। अगर बातिल से कंप्रोमाइज ना किया, आखिर जी बातिल से कंप्रोमाइज करना पड़ता है, मुआशरे में रहना हो, इज्जत पानी हो, फलाह पानी हो, तमगे हासिल करने हो, दौलत कमानी हो, प्रोटोकॉल लेना हो, अपने आप को बचाना हो तो बातिल से कंप्रोमाइज करना ही पड़ता है, बातिल के साथ चलना ही पड़ता है। ये तो मजबूरी है, ये तो हालात का तकाजा है। अगर हक कहते रहे, हक पे अमल करते रहे, रिश्तेदार अहबाब दुनिया रुखसत हो जाएगी, कोई पास नहीं रहेगा। हालांकि अल्लाह के नबी इस्लाम का फरमान को लिल हक का वलो काना मुर्रा, हक कहो चाहे किसी को तलख लगे। कुल आमनतु बिल्लाहि सुम्मा इस्तकीम, सही मुस्लिम की हदीस है। कहो अल्लाह पर ईमान लाया फिर उस पर डट जाओ। कद कानत लकुम उस्वतुन हसना फी इब्राहीम, तुम्हारे लिए नमूना मेरा इब्राहीम है। देखो बच्चे की गर्दन पर छुरी फेर रहे, अगर इब्राहीम अलैहिस्सलाम के भी दिल में आता कि लोग क्या कहेंगे बेटे की गर्दन पर छुरी फेर रहा है, लोग क्या कहेंगे, पागल हो गया, दीवाना हो गया। हाजरा भी भागते हुए पीछे जाती, भागती हुई दौड़ती हुई, इब्राहिम इस्माइल को ज़बा न करना, लोग मुझे ताने देंगे तेरा खामद पागल हो गया। इस्माइल भी कहता अब्बू मुझे ज़बा क्यों कर रहे हो, लोग क्या कहेंगे। ये गर्दन कटवाने के लिए क्या इतना पागल बेवकूफ है कि बाप जो कहता करता जा रहा है। अगर ये सोचते, आग जल रही थी, नमरूदियों ने कहा इसको आग में फेंक दो, तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम भी आग में ना जलते, कोई कंप्रोमाइज कर लेते ना, आग में छलांग ना लगाते, यानी कंप्रोमाइज कर लेते। दुनिया क्या कहेगी, कुछ कंप्रोमाइज करना चाहिए, आग में कूद गए, दुनिया की परवाह नहीं की, अपने रब की परवाह की। लोग क्या कहेंगे, ये जवाब अक्सर आता है, ये गुफ्तगू अक्सर जबानों पे आती है।
لیکن میرے محترم بھائیوں، لوگ تو کہتے رہتے ہیں، مجھے بتاؤ لوگ کسی حال میں جینے دیتے ہیں؟ اب کوئی بھی کام کرو اور لوگوں کا تو کام اعتراض کرنا ہے۔ لوگوں نے کیا کچھ نہیں کہا دین پسندو، کلمہ پڑھنے والے بھائیوں، لوگوں نے پہلے کیا کچھ نہیں کہا؟ اسلام پسند، دہشت گرد، انتہا پسند، بنیاد پرست، یہ تکفیری، یہ خارجی، یہ فلاں، یہ نمازی، یہ حاجی، یہ بیوقوف، یہ احمق، یہ ساحر، یہ مجنون، یہ دیوانہ، یہ پاگل، لوگوں نے کیا کچھ نہیں کہا؟ داڑھی رکھی ہوئی ہے، صوفی بنا ہوا، مولوی بنا ہوا، کپڑا ٹخنوں سے اوپر کیا ہوا، بڑا دیندار ہے، لوگوں نے تو بڑا کچھ پہلے ہی کہہ دیا ہے، بڑے کپڑے رکھتا ہے اوپر چہرے کے، چھپا کے رکھتا ہے، یہ عورتیں بڑی، لوگ کہتے ہیں پردہ دار عورت کو اتنی حسین، اتنی خوبصورت ہے، پردہ کیا ہوا ہے، اور لوگ تو کہتے رہتے ہیں میری ماؤں، میری بہنوں، لوگوں کی باتیں تو ختم ہی نہیں ہوتی، لوگوں نے تو مذاق کیے تھے۔ آپ مذاقوں سے ڈرتے ہو؟ لوگوں نے تو اللہ کے نبی کو بھی مذاق کیے تھے، کیا کچھ نہیں کہا لوگوں نے، ان کو کہہ لینے دو، ان کا کام کہنا ہے، ان کا کام بولنا ہے، لوگوں کی مت پرواہ کرو، یہ تمہیں بخشوائیں گے نہیں، یہ تمہاری سفارش نہیں کریں گے، یہ تمہیں قبر کے عذاب سے بچانے والے نہیں ہے۔ کیا لوگ جن کی باتیں مان کے ہم نے دین چھوڑا، نمازیں چھوڑی، توحید چھوڑی، سنت چھوڑی، یہ قبر میں تمہارے ساتھ لیٹیں گے؟ کیا قیامت کے دن اللہ کے سامنے تمہارے ساتھ جائیں گے؟ وہاں تو رب نفسی، وہاں تو شیطان تمہارے ساتھ نہیں جائے گا، وہاں تو شیطان بھاگ جائے گا۔ لوگ تو کہتے ہیں ادھر فرش پہ لوگوں نے اعتراض کیا، ادھر عرش پہ رب نے دفاع کیا۔ وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا كَمَا آمَنَ النَّاسُ قَالُوا، جب کہا گیا ایمان لاؤ جس طرح لوگ ایمان لائے، صحابہ ایمان لائے، تو لوگوں نے کیا کہا تھا؟ قَالُوا أَنُؤْمِنُ كَمَا آمَنَ السُّفَهَاءُ، کہ ہم ایمان لائیں جس طرح بیوقوف ایمان لائے۔ میرے نبی کے صحابہ کو ان منافقوں نے کیا کہا تھا؟ ان کافروں نے کیا کہا تھا؟ بیوقوف۔ فرش پہ انہوں نے صحابہ کو نعوذ باللہ بیوقوف کہا، عرش پہ رب نے دفاع کیا۔ قَالُوا أَنُؤْمِنُ كَمَا آمَنَ السُّفَهَاءُ أَلَا إِنَّهُمْ هُمُ السُّفَهَاءُ، عرش پہ رب نے دفاع کیا۔ میرے نبی کے صحابہ کو بیوقوف کہنے والے خود بیوقوف ہیں۔ کیا موسیٰ علیہ السلام کو فرعون نے نہیں کہا تھا؟ جب موسیٰ علیہ السلام نے کلمہ حق بلند کیا تو فرعون نے کہا اچھا میرے ہی محل میں پرورش پانے والا، میں ہی اس کو دریا سے نکالنے والا، میرے ہی گھر میں کھانے پینے والا، مجھے ہی آنکھیں دکھا رہا ہے، مجھے ہی حق کہہ رہا ہے، مجھے ہی کہتا ہے رب آسمان والے کو مان۔ تو موسیٰ علیہ السلام نے کہا اچھا تیرے کھلانے پلانے کے عوض میں حق چھوڑ دوں؟ موسیٰ علیہ السلام بھی سوچتے کہ فرعون کیا کہے گا، بنی اسرائیل کیا کہے گی، اور یہودیوں نے، عبداللہ بن سلام نے جب کلمہ پڑھ لیا تو یہودیوں نے کیا کہا تھا؟ آپ نے پوچھا یہودیوں عبداللہ بن سلام کے بارے میں کیا خیال ہے؟ کہتے ہیں نیک ہے، شریف ہے، دیندار ہے، بڑا اچھا ہے۔ عبداللہ بن سلام کہتے ہیں پردے کے پیچھے سے سامنے آ کر اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدًا عبدہ ورسولہ، تو یہودیوں نے کیا کہا؟ کمینہ ہے، بد کردار ہے، بڑا برا ہے، بڑا خطرناک ہے۔ پہلے تعریفیں کر رہے تھے، کلمہ سن کہتے ہیں بڑا برا ہے۔ عبداللہ بن سلام بھی سوچتے کہ میں اپنی قوم کا بڑا، میں اگر کلمہ پڑھ لوں تو میرے بارے میں لوگ کیا کہیں گے؟ نہیں پرواہ کی، بلکہ اسلام کو قبول کر لیا، لوگوں کی پرواہ نہیں کی، اور لوگ کہتے ہی نہیں، وحشیانہ سلوک بھی کرتے ہیں۔ مالک ابن انس کو جب گدھے پہ بٹھایا گیا تھا، امام مالک کو حکومت کے حق میں فتویٰ دے دو، گدھے پہ بٹھایا گیا، کالا منہ کر دیا گیا، کوڑے لگ رہے ہیں، حتیٰ کہ بازو حرکت کرنے چھوڑ گئے، تو یہ نہیں کہا کہ لوگ کیا کہیں گے، بلکہ لوگوں کو کہا من عرفنی فقد عرفنی من لم یعرفنی فعرفنا مالک بن انس، اور لوگوں اس نے پہچان لیا، پہچان لیا، نہیں پہچانا تو پہچان لو، میں مالک ابن انس ہوں، حدیث کے خلاف فتویٰ نہیں دے سکتا۔ امام ابو حنیفہ وقت کا بادشاہ کہتا ہے جج بن جاؤ، کہا میں نہیں جج بنوں گا، حرام حلال غلط صحیح فیصلے دینے پڑیں گے۔
बादशाह ने जेल में बंद कर दिया। इमाम साहब ने ये नहीं सोचा कि लोग क्या कहेंगे, बल्कि जेल से जनाजा उठा कि मेरा रब क्या कहेगा। अहमद इब्ने हंबल इतने कोड़े लगे कि इतने हाथी को लगते तो वो बिगड़ पड़ता। सुबह से लेके दोपहर तक कोड़े खा खा के जिस्म लहू लहान। तो जोहर के टाइम एक आदमी ने पानी का गिलास दिया, अहमद सुबह से कोड़े खा रहे हो, कपड़े तुम्हारे खून से रंगीन हो गए हैं, ये गिलास पानी का पी लो। तो कहा मैं सुबह जब बादशाह के दरबार में आया था तो रोजा रख के आया था। सोचा कि लोग क्या कहेंगे। शेखुल इस्लाम इब्ने तैमिया ने हक बयान किया, लोग क्या कहेंगे। अब्दुल्ला बिन जुबैर अपनी मां के पास गए, मां हज्जाज कहता है तेरी लाश को लटका दूंगा, जलीलो खार कर दूंगा। तो अब्दुल्ला बिन जुबैर की मां ने कहा बेटा जब बंदा हक पर होता है ना तो फिर लोगों की परवाह करता, लाश की बेहुरमती की परवाह करता। अस्मा बिनते अबी बकर अम्मी आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु अन्हुमा ने कहा था अगर हक के तुम पासदार हो तो तुम्हारी इज्जत है, तुम्हारी ही कुव्वत है, तुम्हें ही अल्लाह गलबा देगा। हक वाले इज्जत पाते हैं चाहे सारी दुनिया उनके मुखालिफ हो जाए, और बातिल के परस्तार कभी इज्जत नहीं पाते चाहे चांद उनकी पेशानी पे निकल आए। लोग क्या कहेंगे इसकी परवाह नहीं करनी। अल्लाह वालों को तकलीफें मिलती हैं, बातें होती हैं, ताने मिलते हैं, तनकीद होती है, एतराज होते हैं, सूलियों पे चढ़ते हैं, फांसियों पे झूलते हैं, जेलों में जाते हैं, हथकड़ियां लग जाती हैं। अल्लाह वाले लोगों की परवाह नहीं करते, अपने अल्लाह की परवाह करते हैं। कभी दुनिया का काम हमने छोड़ा लोगों की परवाह करते हुए, दीन का काम छोड़ते हैं ना कि लोग क्या कहेंगे। और कभी दुनिया की मजदूरी छोड़ी, कभी दुकान छोड़ी, कभी दुनिया की तालीम छोड़ी, लोग क्या कहेंगे। लोग लाख एतराज करें, अपने कारोबार नहीं छोड़ते, अपनी दुनिया नहीं छोड़ते, मगर दीन के बारे में दीन इतना यतीम है, दीन इतना मिस्कीन है, दीन इतना गया गुजरा, दाढ़ी इतनी गुजरी, कपड़ा टखनों से ऊपर करना, पर्दा करवाना, हराम से बचना, नमाज का पढ़ना, तो ईद का लेना, सुन्नत से पर अमल करना, इतना क्या गुजरा। मुआशरा कहे, माहौल कहे तो मैं तवज्जो दूं, लोग क्या कहेंगे। लोग तो कहते रहते हैं, लोग क्या कहेंगे ये सोच तो आती है। इस मुआशरे में नेक लोग भी तो है ना, कभी उनका भी सोच लिया करो कि मेरी मस्जिद का इमाम क्या कहेगा, खतीब क्या कहेगा, और नेक लोग क्या कहेंगे। दाढ़ी रखी थी क्यों मूंडी, कपड़ा टखनों से ऊपर था क्यों नीचे किया, हराम से बचता था गुनाह क्यों करता है। और फिर सबसे बढ़कर मेरे भाइयों ये तुम्हें परवाह है कि लोग क्या कहेंगे, ये क्यों नहीं सोचते कि mahशर के दिन आमिना का लाल क्या कहेगा, क़यामत के दिन खातुमुन नबिय्यीन क्या कहेगा। यहाँ शर्मिंदगी है कि लोग क्या कहेंगे, ये क्या बन गया है। लोग मजाक करेंगे, नाक नहीं रहती, और ये नहीं डरते कि आमिना के लाल के पास कौन सा चेहरा लेके जाएंगे, कौन सी अंदाज, कौन सी शक्ल, कौन सी अमाल। अगर वहां अल्लाह के नबी अस्सलाम ने कह दिया उम्मती मेरे थे, हीरो तुमने काफिरों को बनाया हुआ था, कलमा मेरा पढ़ते थे और बातें लोगों की करते हो। फातिमा के बाप के सामने चेहरा कौन सा लेके जाओगे, रहमते कायनात को शक्ल कौन सी दिखाओगे। अशहदु अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह पढ़ने वालों, लोगों की परवाह करनी है तो उसकी परवाह करो जो कायनात का सरदार है, जो इमामुल किबला तैन है, जो सैयदुल सकलैन है, जो दुर्रे यतीम है, शाफे माशर है, फातिह अबवाबिल जन्ना है, सैयदुल अव्वलीन वल आखिरीन है, उसकी परवाह करो। और फिर लोगों की परवाह करने वालों ये क्यों नहीं परवाह करते कि रब क्या कहेगा। आज कभी किसी ने जिना करते हुए, नशा करते हुए, जुआ खेलते हुए, सूद खाते हुए, नमाज छोड़ते हुए सोचा कि मेरा रब क्या कहता होगा। रब्बुल आलमीन कहेगा मेरा बंदा होके, और मेरा बंदा होके तू गैरों की बातें मानता था, तू गैरों की परवाह करता था। रब से शर्म व हया नहीं, दुनिया से है। रब क्या कहेगा,
पैगाम फला प्रोग्राम में आने वालों, हक कहो, हक पे चलो, हक पे अमल करो, अपनी आखिरत संवारो, कब्र के अजाब से अपने आप को बचाओ, जन्नत के दाखिले के लिए तैयार हो जाओ। और जब लोगों की सोच आए ना कि लोग क्या कहेंगे, फौरन ही दिल में सोच लाया करो कि मेरा रब क्या कहेगा। ये गुनाह कर रहा है, आंखें मैंने दी क्या कर रहा है, कान मैंने दिए क्या कर रहा है, ज़बान मैंने दी क्या कर रहा है, दिमाग मैंने दिया क्या कर रहा है, दिल मैंने दिया क्या कर रहा है, कदम मैंने दिए क्या कर रहा है, जमीन मैंने दी क्या कर रहा है, नेमतें मैंने दी, आसमान मैंने दिया, चांद मैंने दिया, सूरज मैंने दिया, रोशनी मैंने दी, दिन रात मैंने दिया, आंखों की नींद मैंने दी, सब कुछ मैंने दिया। और ये क्या कर रहा है? अल्लाह की परवाह किया करो, लोगों की परवाह ना करो कि लोग क्या कहेंगे। लोग तो कहते ही रहते हैं, लोगों ने आपको जन्नत में लेके नहीं जाना, लोगों ने आपकी सिफारिश नहीं करनी, लोगों ने आपको रब के सामने सुरखरू नहीं करना। अपने अल्लाह की परवाह करो, रसूलुल्लाह अलैहिस्सलातु वस्सलाम के फरमान की परवाह करो कि आपकी सिफारिश हो जाए, जन्नतुल फिरदौस का टिकट मिल जाए और जहन्नम की आग से अपने आप को बचा ले। तो क्या आज इस बात का भाई वादा करते हैं कि इंशाअल्लाह हम ये परवाह नहीं करेंगे कि लोग क्या कहेंगे, बल्कि ये परवाह करेंगे कि हमारा अल्लाह क्या कहता है। वादा करते हैं इंशाअल्लाह, सच्चे दिल से इंशाअल्लाह, कि अल्लाह की बात देखनी है, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का फरमान देखना है। इंशाअल्लाह मुआशरा दुरुस्त हो जाएगा। हर फर्द है मिल्लत के मुकद्दर के सितारा, बहने, भाई, अहबाब, बुजुर्ग, साथी सब ये सोचे कि हमारा अल्लाह कहीं हमसे नाराज न हो जाए, गजबनाक न हो जाए। आओ अपने रब से सुलह कर लें, आओ लड़ाइयां खत्म कर दें, आओ किताब व सुन्नत पे चलें। अल्लाह से दुआ है अल्लाह हमें किताब व सुन्नत पे अमल करने की तौफीक अता फरमाए। लोगों की बजाय अल्लाह की हमें परवाह, अल्लाह अपनी परवाह करने की तौफीक अता फरमाए। कल का हमारा मौजू बड़ा अहम है, नशेब दुनिया के ए असीरो महाज तुमको बुला रहे हैं। मेरे भाइयों, कल आखिरी प्रोग्राम भी हमारा फजर की नमाज के बाद है, तो जो भाई अभी तक शिरकत नहीं कर सके, दावत नहीं दे सके, उनको भी दावत दीजिए, उनको भी बुलाइए, अजर सवाब पाइए, अल्लाह रब्बुल इज्जत के यहाँ कामयाबी पाइए। अल्लाह से दुआ है अल्लाह आप सबका आना कबूल फरमाए। दूर दराज से जो भाई साथी आए हैं, हमारे मोहतरम कारी इदरीस साहब, दीगर अहबाब, अल्लाह मेहनतें कबूल फरमाए, अल्लाह कोशिशें कबूल फरमाए, अल्लाह बरकतें नाज़िल फरमाए, अल्लाह परेशानियां दूर फरमाए। बड़े साथी बीमार हैं, यासिर भाई, हमारे असद भाई, मलिक अफजल साहब, फैसल भाई, हाजी अरशद साहब, अल्लाह सब बीमारों को शिफाए कामिला आजिल अता फरमा। और जो मुवहिदीन फौत हो गए हैं, अल्लाह उनकी बख्शिश फरमा। फज़ीलतुल शेख कारी बिलाल साहब, अल्लाह उनको शिफाए कामिला आजिल अता फरमा। मुजाहिदीन इस्लाम के अल्लाह ख़ुसूस